बाद पाउज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मुल्तान से शोबा उर्दू से मैं हूँ फारिहा जमशीद। हम आज की नशिस्त में साल 2 के उर्दू पैटर्न पर बात करेंगे कि हर सवाल किस तरह किया जाए, उसके नंबर कितने होते हैं, कितनी तवालत हो और कितना वक्त हमें दरकार है। क्योंकि अमूमन हमें अपने स्टूडेंट से ये सुनने को मिलता है बहुत लिखा नंबर नहीं आए, या इतना ज़्यादा पेपर लेंथी था कि हम कर नहीं सके। तो आज हम इन दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए पेपर की तकसीम देखेंगे और उसका सल्यूशन देखेंगे। आइए बोर्ड की तरफ चलेंगे। पहला सवाल हमारा मारूज़ी होता है और मारूज़ी के 4 जुज़ होते हैं। कुल नंबर इसके 20। पहले जुज़ में असबाब के कसीरुल इंतखाबी जवाबात की निशानदेही की जाती है। उसमें 4 ऑप्शंस होती हैं। इस बात का ख़ास तौर पर ख्याल रहे कि क्योंकि बाज़ औक़ात मुतरादिफ़ अल्फाज भी दिए जाते हैं, लेकिन हमने वहाँ पर उसी लफ्ज़ का इंतखाब करना होता है जो वहाँ दिया गया है। मसलन जैसे आपका एक सबक है अकबरी की हमाकतें, उसमें एक सवाल अक्सर आता है कि अकबरी शिद्दत से बेवकूफ़ थी, और अगर ऑप्शंस में ये हो अकबरी बहुत बेवकूफ़ थी, बेहद बेवकूफ़ थी, नाकाबिल यकीन हद तक बेवकूफ़ थी, देखा जाए जुमले तो तीनों दुरुस्त हैं, लेकिन वहाँ क्योंकि लिखा हुआ है शिद्दत से बेवकूफ़ थी, तो हमने इंतखाब उसी का करना है। आप लोग अक्सर जो हैं वो चूज़ करने में, इंतखाब करने में बहुत ज़्यादा जल्दी करते हैं। ऐसा नहीं करना, तसल्ली से सारी ऑप्शंस पढ़ते हैं और उसके बाद उसका दुरुस्त जवाब की निशानदेही करते हैं। बेजुज़ उसका होता है रमूज़े औक़ाफ़, और उसके बाद उनकी भी उसी तरह ऑप्शंस होती हैं, उसको भी उसी तरह मद्देनज़र रख के हल करना है। उसका जीम हिस्सा जो होता है उसमें हमारी मुताबिकत और हरूफ के कवायद और उसूलों के मुताबिक जुमले को दुरुस्त किया जाता है। उसमें भी ऑप्शंस देखकर तसल्ली से जवाब। और दाल हमारे पास होता है जो उसमें इमदादी अफ़ाल होते हैं। अच्छा, आप ये देखिए कि इमदादी अफ़ाल में कायदे को जब तक हम सामने नहीं रखेंगे, वहाँ पर हमें कंफ्यूज करने के लिए जो ऑप्शंस दी जाती हैं आप अक्सर उसको करने में जल्दी करते हैं। जो भी इमदादी फ़ेल मस्तर दिया जाता है बनाने के लिए, उसके कायदे को सामने मद्देनज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब का इंतखाब किया जाए। और ये सबसे ज़्यादा आसान होता है क्योंकि उसमें चारों जुमले जो हैं वो मौजूद होते हैं, हमने सिर्फ दुरुस्त जुमले की निशानदेही करनी है। और आप ये देखिए कि इसके कुल नंबर 20 और वक्त भी 20 मिनट है। उसके बाद हिस्सा इंशाई जो 80 नंबर का होता है, उसमें हमारा दूसरा सवाल होता है अशार की तशरीह। अशार की तशरीह में हमारे पास अलिफ में नज़्म के हवाले से दिया जाता है, और नज़्म के 2 अशार होते हैं और एक ही नज़्म में से दिए जाते हैं। उसमें आप नंबरों की तकसीम देखें। 1 नंबर नज़्म का उन्वान और शायर का नाम, और उसके बाद 8 नंबर 4 नंबर की एक शेर की तशरीह, कुल नंबर 10। अच्छा, अब आपने यहाँ पर आपको अक्सर आप लोग लिख देते हैं नज़्म का नाम, जबकि उन्वान देना ज़रूरी होता है, लेकिन उससे कोई नंबर नहीं कटते, लेकिन पेपर का इम्प्रेशन ख़राब हो जाता है। तो आपने नज़्म का उन्वान, शायर का नाम, उसके बाद आप आ जाते हैं तशरीह की तरफ। तशरीह में अगर आप मफ़हूम पहले लिख देते हैं, तशरीह कर लेते हैं, तो भी कोई हर्ज नहीं। अगर आप मफ़हूम आपको एग्जैक्ट और सही आता हो, अगर आप नहीं लिखते और आप डायरेक्ट तशरीह शुरू कर देते हैं तो भी दुरुस्त है। तशरीह में आपने इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना है कि जो शायर है उसके जो तारुफ़ी, उसके जो कलिमात आप लिखते हैं उसमें आपने सिर्फ़ और सिर्फ किस चीज़ का ख्याल रखना है, उसकी कलाम की खसूसियात का ख़ास तौर पर ख्याल रखना है। और फिर एक शेर के लिए आप देखिए, हमने कहा 2 से 2.5 सफ़ात होते हैं एक शेर के लिए। ये इसलिए कि आप पैराग्राफ बनाकर लिखें, और जब आप रेफरेंस का शेर देते हैं तो डेफिनेटली आप एक लाइन ऊपर से छोड़ते हैं, नीचे छोड़ते हैं और दोनों मिसरे इकट्ठे लिखते हैं। एक और आप लोगों से गलती होती है, अगर मिसरा तवील हो तो आप यहाँ लेकर दूसरा आधा इधर नीचे वाली लाइन में देते हैं। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जितना भी सही शेर लिखा जाए उसका तरीक़ाकार लिखने का गलत हो तो हम उसे क्रॉस लगा देते हैं। आप यहाँ से भी अपने नंबर कटवा लेते हैं। तो दोनों मिसरे एक ही लाइन में लिखने ज़रूरी हैं, और ये भी ख्याल रखा जाए कि शेर आपसे गलत ना हो।
उसके बाद हम देखते हैं कि आपने जब रेफरेंस के शेर देते हैं तो बाज़ औक़ात इतने ज़्यादा दे देते हैं, उसने आपसे तकाबुल नहीं पूछा, उसने आपसे मुवाज़ना नहीं पूछा कि आप बयान करें कि फ़लाँ शायद यूँ कहता है, फ़लाँ यूँ कहता है। उसने आपसे तशरीह मांगी, आपने तशरीह को फोकस करना है। बहुत ज़्यादा हुआ 1 या 2 शेर आप दे सकते हैं। कहीं कोई कोटेशन की अगर ज़रूरत हुई, अब वो तो देने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ तशरीह ही को ज़्यादातर फोकस करते हैं। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर हम ये हो गया हिस्सा अलिफ में। अब आ जाते हैं गज़ल, सवाल नंबर 2 का बेजुज़ गज़ल। गज़ल में भी जहन में रहे कि 3 अशार होती हैं और 1 ही गज़ल में होते हैं। गज़ल के हर शेर की तशरीह अलग अलग की जाती है, जबकि नज़्म की इकट्ठी की जाती है। क्यों? नज़्म में एक ख्याल को तसलसल से बयान किया जाता है, लेकिन गज़ल का हर शेर अपनी जगह एक अलग इकाई रखता है। तो हमने इस चीज़ का ख़ास तौर पर ख्याल रखना है कि गज़ल के हर शेर की तशरीह हम अलग अलग करेंगे। और गज़ल का हर शेर जो है 2 से 2.5, यहाँ भी हम उसी कायदे के पाबंद होंगे जो हम नज़्म के होंगे। यहाँ भी आपने अशार की भरमार नहीं करनी। यहाँ हर शेर 2 से 2.5 सफ़ात पर मुश्तमिल होगा। यहाँ भी आपने शायर का तारुफ़ करवाने के लिए उसके जो कलाम की खसूसियात, उसके उसलूब की खसूसियात, उसका बहुत जामे अंदाज से 2 या 3 लाइनों में आपने उसको तहरीर करना है। और इसके लिए देखिए वक्त क्या है आपके पास। नज़्म के लिए 20 मिनट है और आपके पास गज़ल के लिए 20 मिनट है। अब आप तकसीम देख लीजिए कि बहुत आसानी के साथ आप 1 घंटे में 2 सवालात कर लेंगे, एक मारूज़ी और एक तफसील से नज़्म और गज़ल की तशरीह। अब हम आते हैं सवाल नंबर अपने 3 पर। इसमें हमें दिया जाता है इक़्तिबास की तशरीह। इसमें हमारे पास चॉइस होती है, इनमें चॉइसेस नहीं होती, ये जहन में रहे, कोई या नहीं होता। इसमें हमारे पास 2 हमारे पैराग्राफ दिए जाते हैं, अलिफ और बे। उसमें हमने किसी एक पर करना, बहुत सोच समझ कर एक का इंतखाब करना है जो आपको बहुत अच्छी तरह आए। 15 नंबर है। सबसे पहले हमने देखना है हवाला मतन। हवाला मतन में किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? मुसन्निफ़ का नाम, सबक का उन्वान। अब आपने ये देकर इक़्तिबास की तरफ आना है। याद रहे ये दोनों चीज़ें, हवाला मतन और इक़्तिबास, सियाक़ो सबाक़, ये एक ही सफ़े पर आ जाए। ठीक हो गया। अब आपने जो देना है हवाला मतन के बाद आपने सियाक़ो सबाक़ जो देना है वो हमारे पास होता है तकरीबन 8 से 10 लाइनों पर। सियाक़ो सबाक़ में ख़ास तौर पर ख्याल रखना है मिसाली है या इजमाली है, इसको ख़ास तौर पर आपने देखना है, क्योंकि हम जब चैप्टर पढ़ाते हैं साथ साथ आपको वजाहत करते चले जाते हैं कि ये सबक मिसाली है या इजमाली है। तो सियाक़ो सबाक़ को भी उसी पैराए में ही आपने लिखना है, उसी अंदाज में लिखना है। 3 नंबर इसके होते हैं और अगर ये बिल्कुल सही लिखा जाए तो ये आपके 4 नंबर मुफ्त हो जाते हैं। अब हम आते हैं तशरीह की तरफ जो 10 नंबर पर है। 10 नंबर की तशरीह हमने 2 से 3 सफ़ात पर करनी है। इसमें हमने, आप गलती क्या करते हैं? आप गलती यहाँ पर ये करते हैं कि पूरे का पूरा चैप्टर लिख देते हैं। आप फ़र्ज़ करें अगर उसने कादसिया की जंग का पहली फतह में जिक्र किया है, आप पूरा खुलासा उठाकर लिख देते हैं, जो गलत है। आपने तशरीह को फोकस करना है। आपने तशरीह लिखने से पहले थोड़ी सी वजाहत देनी है और तशरीह की तरफ ज़्यादा आना है। और तशरीह में कोई शेरों की भरमार नहीं करनी। हाँ, बहुत ज़रूरत हो, जैसे मेहनत पसंद खिरत में मेहनत के हवाले से कोई बात आ गई, कोई शेर आ गया, लेकिन ज़्यादा नहीं। आपने तशरीह को बयान करना है और तशरीह से पहले सियाक़ो सबाक़ में नहीं, या ये भी गलती अमूमन आप बच्चे करते हो, सियाक़ो सबाक़ में नहीं, तशरीह में आपने क्या करना है? आपने मुसन्निफ़ का तारुफ़, उसका उसलूब, उसका अंदाज़े बयान जामे अंदाज से लिख देना। इसके लिए आप ये देखिए कि हमारे पास 30 मिनट होने चाहिए। हम 30 मिनट के अंदर ये करेंगे। उसके बाद हम आ जाते हैं, चौथा सवाल हमारा होगा सबक का खुलासा। सबक के खुलासे में हमने देखना है, एक नाम है, 1 नंबर है मुसन्निफ़ के नाम का और 9 नंबर का है खुलासा। यहाँ आपसे क्या गलती होती है? आप खुलासे में शायर का मुसन्निफ़ का तारुफ दे देते हो, जो कि गलत है।
آپ نے یہ نہیں کرنا، ڈائریکٹ خلاصے سے ہی شروع کر دینا ہے، اور 2 سے 3 صفحات پر مشتمل، اور اس کے لیے ٹائم ہے 20 منٹ درکار ہوتے ہیں۔ اب بہت آسانی کے ساتھ آپ دیکھیں، سہولت کے ساتھ آپ پیپر کر سکتے ہیں، بشرط یہ کہ صرف قواعد و ضوابط کو سامنے رکھیں، وقت کی تحدید کو سامنے رکھیں، آسانی کے ساتھ آپ کا پیپر ہو جائے گا۔ اس کے بعد 5واں سوال ہمارا کیا ہوتا ہے؟ نظم کا خلاصہ۔ اس میں شاعر کے نام کے کوئی نمبر نہیں ہوتے، آپ نے صرف خلاصے کی طرف آنا ہے۔ اب اس میں ٹیکنیکل چیز کیا ہوتی ہے؟ آپ زیادہ سے زیادہ 7 اشعار ہوتے ہیں، 7 اشعار ہوئے تو آپ دیکھیے 14 مصرے ہو گئے۔ 14 مصروں کو جب ہم نثری انداز میں بیان کریں گے تو اس میں ہماری 14 12 13 14 لائنیں بنتی ہیں، لیکن ہم نے کیونکہ ذرا محدود رہنا ہے، 8 سے 10 سطور پر 10 سے 11 ہو سکتی ہیں، یہاں تک محدود رہنا ہے۔ وہ کس طرح کہ بعض اوقات کسی ایک شعر میں وہ تخیل، وہ خیال بار بار آ جاتا ہے، اس کو چھوڑ کر ہم نے باقی اشعار کو دیکھنا ہے، اور ان کو نثری انداز میں جب بیان کر دیں گے تو بہت آسانی کے ساتھ ہم 8 سے 10 سطور پر اپنا خلاصہ ختم کریں گے، اور یہ ہمارے پاس ٹائم اس کے لیے ہوگا 5 سے 10 منٹ۔ یہ میں ذرا تھوڑا 10 احتیاطاً لکھتی ہے، وگرنہ 5 سے 6 7 منٹ کے اندر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ تسلی سے پیپر کرتے یہاں بھی وقت اپنا بچا لیتے ہو تو آپ کے پاس مضمون کے لیے بہت سا وقت نکل آتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں مضمون، سب سے اہم سوال آپ کا۔ مضمون میں 3 مضامین دیے جاتے ہیں اور ان تینوں میں چوائس ہوتی ہے۔ آپ نے بہت احتیاط کے ساتھ یہ دیکھنا ہے کہ کون سا موضوع ایسا ہے جس پر آپ جامع مدلل انداز میں لکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ انتخاب کریں گے پہلے کسی ایک کا، اس کے بعد آپ نے مضمون لکھتے وقت 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اس کی تمہید، نفس مضمون اور اختتام۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ ایک جیسے فرض کریں آپ کو اگر مضمون آ جاتا ہے، عموماً یہ بچے غلطی کرتے ہیں، میرا پسندیدہ شاعر۔ اب اس کے پسندیدہ شاعر میں آپ کوئی بھی لکھ سکتے ہو، آپ غالب لکھیں، آپ فیض لکھیں، فراز لکھیں، اقبال لکھیں، کوئی بھی لکھیں، لیکن آپ نے یہ چیز ضرور مد نظر رکھنی ہے کہ آپ کا پسندیدہ وہ کیوں ہے، اپنی فکری اعتبار سے، اپنی فنی اعتبار سے، اپنے اسلوب کے انداز سے آپ کو وہ پسند کیوں ہے۔ تقابل نہیں، پسندیدگی پر آپ نے زور دینا ہے۔ اس کے لیے آپ کو زیادہ تر کلام اور اس کی فکر کی طرف جانا ہوگا۔ مثلا جیسے اب آپ کو آ جاتا ہے علامہ اقبال، آپ علامہ اقبال کی حیات طیبہ سے شروع کرتے ہیں، ان کے اساتذہ سے، ان کے سفر یورپ سے واپس آنے کے بعد ان کے فلسفے سے بات شروع کرتے ہیں، ساری باتیں ایک ان کی زندگی کے حوالے سے دیکھ کر آخر میں آپ لکھ دیتے ہیں کہ ان کی تصانیف اور نمونہ کلام 2 یا 3 شعر۔ اس نے آپ سے یہ نہیں پوچھا کہ آپ کی پسندیدہ شخصیت کون سی ہے، اس نے یہ پوچھا ہے کہ آپ کا پسندیدہ شاعر کون سا ہے، تو اس کے لیے آپ اس کے کلام کی طرف جائیں گے اور اس کی وضاحت دیں گے، ساتھ ان کو جیسے فلسفہ خودی ہے، ان کی دوسری جتنے بھی ان کے نظریات ہیں ان کو 1 1 2 2 شعر کے ساتھ اس کی وضاحت کرتے چلے جائیں گے۔ آپ یہ دیکھیے کہ یہ 8 سے 12 صفحات پر ہونا چاہیے، اور 40 منٹ بہت کھلے ڈلے آپ کو مل جاتے ہیں مضمون کرنے کے لیے۔ 8 سے 12 صفحات، اس میں بھی آپ یہ دیکھیے احتیاطاً 12، کیونکہ جب آپ اشعار کو ہی میں پھر بات دہراؤں گی، جب آپ حوالے کا شعر دیتے ہیں نا تو آپ کو 1 آدھی لائن اوپر سے پھر نیچے سے چھوڑنی پڑتی ہے، اور آپ نے پیراگراف بنا کر لکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلا آپ دیکھیے، آخری سوال آپ کا ہوتا ہے خط یا آبیتی۔ اس میں آپ کے لیے یا نہیں ہوگا، ایک چیز آئے گی، یا خط آئے گا یا آپ بیتی آئے گی۔ پیپر میں وہاں یا نہیں ہوگا، وہاں ایک چیز ہوگی، آپ کو دونوں تیار ٹاپک کرنے ہوں گے۔ خط یہ دونوں 10 نمبر کے ہیں، خط 1 سے 1.5 صفحہ، آپ بیتی 3 صفحات پر اور 20 منٹ ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے خط میں بھی کس طرح نمبر لیے جاتے ہیں، خاص طور پر اس کی فارمیشن کو دیکھا جاتا ہے، اس کی باڈی لینگویج کو دیکھا جاتا ہے، خط کیسے شروع کرنا ہے، وہاں پر رموزی اوقاف کا خیال کیسے کرنا ہے، پیشانی پر کیا لکھا جائے، القابات کیا لکھے جائیں، اس کا آغاز ہو گیا، پھر آپ نے نفس مضمون کی طرف چلنا ہے، پھر آپ نے اختتام کی طرف چلنا ہے۔ نفس مضمون پہ خیال رہے، انہی چیزوں کو بیان کرنا ہے جو خط کا سوال ہوگا، اس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ آپ بیتی کی طرف آتے ہیں،
ایک غلطی جو عموماً بچے کرتے ہیں، یہ وہ سوال ہے جس میں اکثر غیر مجسم چیزوں کو پرسونیفیکیشن کو مجسم شکل میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس میں آپ نے صیغہ واحد متکلم استعمال کرنا ہوتا ہے اور ماضی کا صیغہ، یہاں بھی آپ غلطی کر جاتی ہے۔ ان 2-3 چیزوں کا آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، ہمارے پہلے 2 سوال کے لیے 1 گھنٹہ آیا، پھر اگلے کے لیے آپ یہ دیکھیے ہم نے 3 سوالات کیے، 2 ایک طویل تھا، ایک خلاصے کا تھا، ایک نظم کے خلاصے کا۔ آسانی کے ساتھ، سہولت کے ساتھ ہم نے 1 گھنٹے کے لیے کر لیا۔ اس کے بعد مضمون کے لیے ہمیں 40 منٹ مل گئے۔ پھر یہ جو خط ہے یا آپ بیتی ہے، اس کے لیے ہمارے پاس 20 منٹ ہے۔ میں سمجھتی ہوں اگر خط آ جائے تو بچہ آسانی کے ساتھ 10 سے 12 منٹ کے اندر لکھ سکتا ہے، اور آپ وہ ٹائم اپنے مضمون کو بھی دے سکتے ہو۔ یہاں کے بعد مجھے یہ بتائیے، جتنا وقت درکار تھا آسانی کے ساتھ 3 گھنٹے کے اندر، یہ جتنے میں نے مارکس بتائے ہیں 85 پلس میں مارکس آسانی کے ساتھ آ جاتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں ان چیزوں کا آخر میں آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ کٹنگ اوور رائٹنگ سے گریز کیا جائے، کیونکہ آپ لوگ انک ریموور کا استعمال کرتے ہو، اس کے بعد وہاں اسے لکھتے ہوتے ہیں، وہ مائنس میں مارکس چلے جاتے ہیں، وہ سرکل لگا کر اسے مائنس میں کر دیتے ہیں۔ اچھے بھلے آپ کے جہاں پورے نمبر ہوتے ہیں، ٹوٹل میں جا کر مائنس ہو جاتے ہیں۔ پھر اہم نکات مارکر سے نمایاں کیے جائیں۔ اب ایک آپ لوگ یہ کرتے ہو، بہت زیادہ ہوا، وہ ایک یا دوسرا کوئی الفاظ ایسے ہو گئے جو بہت زیادہ اہم ہوں، آپ ان کو مارکر سے نمایاں کر دیں۔ اب آپ لوگ کیا کرتے ہو، ایک صفحے پر کوئی 10-12 الفاظ مارکر سے ہائی لائٹ کرتے چلے جاتے ہو، وہ بھی ایک بیڈ امپریشن آتا ہے، وہ کو اچھا نہیں آتا۔ بہت اہم ضروری کوئی نکات ہوئے تو اس نقطے کو آپ نے مارکر سے بیان کر دیا، اور ہر سوال جب ختم ہوتا ہے اس کے آخر میں آپ نے ایک لائن لگانی ہے مارکر سے، اور سوال اگلے صفحے پر اسے آپ نے شروع کرنا ہے۔ پھر ہر صفحے پر 2 یا 3 پیراگراف بنائیں۔ تسلسل کے ساتھ آپ نے نہیں لکھنا، کیونکہ جو پیپر ایک پہلا امپریشن جو ہوتا ہے وہ اس چیز کا بھی آتا ہے۔ پھر لکھائی اور املا کا خاص خیال، سب سے پہلی نظر جو جاتی ہے ہماری لکھائی کی طرف جاتی ہے۔ جب لکھائی خوبصورت سامنے آتی ہے تو ظاہر دل بھی خوش ہوتا ہے، اور پیپر نمبر بھی دینے کو دل کرتا ہے، املا کی غلطی بھی نہ ہو۔ آخری بات یہ کہ جب آپ پیپر پر کوئی آپ کا سوال ایسا آتا ہے، جیسے فرض کریں آپ نے وہاں سے اقتباس والا سوال نمبر 3 آپ نے پہلے کرنا ہے، تو آپ وہاں پر اپنی آنسر شیٹ پر سوال نمبر 1 نہیں لکھیں گے، آپ لکھیں گے سوال نمبر 3۔ یہ خاص طور پر آپ اس چیز کا خیال رکھیں، سوال نمبر 3 لکھیں گے۔ سوال نمبر 3 کے بعد فرض کریں اگر آپ نظم کا خلاصہ لکھتے ہیں تو سوال نمبر 5 لکھیں گے۔ تو اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یقیناً ہماری یہ کاوش جو ہے وہ پسند آئے گی، اور آپ اس سے یقیناً مستفید ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔